शबानुल मौसम इस्लामी कैलेंडर का 8वां महीना है। इस माह की 15 तारीख की रात को शब बारात कहते हैं। हदीस पाक में आता है कि इस रात को पूरे साल के लिए रिस्क, मौत और बाकी हिसाब किताब लिखा जाता है। इस रात को अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी और मग़फ़िरत तलब करना चाहिए। रात को इबादत करना और दिन का रोज़ा रखना मुस्तहब है। हदीस पाक में आता है कि इस रात को अल्लाह अपनी शान के लायक आसमान दुनिया पर नज़ल फरमाते हैं और फरमाते हैं कि कोई माफ़ी मांगने वाला कि उसे मैं माफ़ कर दूं, कोई रिस्क मांगने वाला कि उसे रिस्क अता कर दूं। तिरमिज़ी शरीफ में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात को कब्रिस्तान जाते और इस हाथ कबूर के लिए मग़फ़िरत की दुआ करते। इस शब में इबादत की नीयत से गुस्ल करके 2 रकात नफ़ल तहियातुल वज़ू पढ़ें। हर रकात में सूरतुल फातिहा के बाद आयतुल कुर्सी 1 बार और सूरह इखलास 3 बार पढ़ें और मगरिब के वक्त ही मशगूल हो जाएं ताकि नामा अमाल की इब्तिदा अच्छे कामों से हो। ग़ुरूब आफ्ताब से पहले 40 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह हिल अलील अज़ीम पढ़ें तो अल्लाह ताला 40 बरस के गुनाह माफ़ कर देता है। इस शब में कुरान शरीफ, दरूद शरीफ, सलातुत तस्बीह और दीगर नवाफिल अदा करें। 8 रकात नफल नमाज अदा करें। हर रकात में बाद सूरत फातिहा की सूरतुल कद्र 1 बार और सूरह इखलास 25 बार पढ़ें। मखूस अज फजीलत की रातें। जो शख्स शब बारात को 2 रकात नफल इस तरह पढ़े कि हर रकात में सूरह फातिहा के बाद 1 बार आयतुल कुर्सी और 15 बार सूरह इखलास पढ़े, अल्लाह ताला इसको जन्नत में मकान अता फरमाएगा। 8 रकातें एक सलाम के साथ पढ़ें और इनका सवाब हज़रत सैयदतुल फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हजूर पेश किया जाए तो हज़रत सैयदतुल फातिमा फरमाती हैं, मैं ऐसे शख्स को जन्नत की ज़मानत देती हूँ। इस रात कब्रिस्तान जाना सुन्नत है। 10 रकातें नफल पढ़ें और हर रकात में 100 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ें तो अल्लाह ताला इसकी तमाम हाजतें पूरी फरमा देगा और इसके गुनाह माफ़ फरमा देगा। रूहुल बयान। 100 रकात नफल 2-2 करके पढ़ें। हर रकात में 11-11 मरतबा सूरतुल इखलास पढ़ें। इसे सलातुल खैर कहते हैं। हज़रत हसन बसरा रहमतुल्लाह अलैह ने 3 सहाबा से नकल किया है कि जो शख्स ये नमाज पढ़े अल्लाह ताला इस पर 70 मरतबा नजरे रहमत फरमाता है और 70 हाजतें पूरी फरमाता है। शब बारात बड़ी रहमतों, बरकतों, बख्शिशों, अजमतों वाली शब मुबारका है। ये वो शब मुबारका है जिसमें आइंदा साल होने वाले तमाम अवामिल का फैसला किया जाता है। शब बारात को हजूर अकरम कब्रिस्तान तशरीफ़ ले जाते और मुर्दों के लिए दुआए मग़फ़िरत फरमाते थे। इस शब मुबारक में रब्बुल कायनात की रहमत इस कदर मुअज़्ज़न होती है कि बनी कल्ब अरब का बहुत बड़ा कबीला बकरियों के बालों से भी ज़्यादा लोगों की मग़फ़िरत कर दी जाती है। ख़त्मुर रसूल मौलाए कुल सरवर कोनो मकान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स शब बारात 15 शबान की रात को कुरान मजीद की कसरत के साथ तिलावत करे और सदके दिल से इन आयात करीमा पर अपने ख्याल जमाए तो अल्लाह ताला इसकी बरकत से इसके वालिदैन के आज़ाब को कम कर देता है। ख्वाह वो काफिर व मुल्हिद हो या गुमराह ही क्यों ना हो। दानाए सबल ने फरमाया, जो शख्स इस शब मुबारका में इबादत करे और गुनाहों पर शर्मिंदा हो तो अल्लाह ताला इसकी हर दुआ कबूल फरमाएगा, ख्वाह इसकी दुआ अपनी बुलंदी और वसतों के एतबार से ओहद पहाड़ के बराबर ही क्यों ना हो। इस रहमतों और बख्शिशों भरी रात में कसरत से तिलावत कलाम पाक, दरूद शरीफ, सलातुन तस्बीह के अलावा मंदरजा ज़ैल नवाफिल अदा किए जाएं
तो कम से कम इबादत करने से ज्यादा सवाब हासिल होगा। शब बरात के नवाफिल माँ फजीलत। नंबर 1, शाफ़े यौम जज़ा का फरमान आली शान है कि जो शख्स आज की शब 12 रकात नमाज नफल 2-2 या 4-4 करके पढ़ेगा तो अल्लाह ताला इसको 12,000 शहीदों का सवाब अता फरमाएगा। 12 साल की इबादत का सवाब लिखता है और गुनाहों से इस तरह पाक हो जाता है जैसा कि आज ही उसने जन्म लिया हो, और 80 दिन तक इसके गुनाह नहीं लिखे जाते। मजीद इरशादी करामी है कि जो शबान की पहली रात और आखिरी जुमा रात को रोज़ा रखेगा तो अल्लाह ताला अपने फजलो करम से इसको जन्नत में जगह अता फरमाएगा। नंबर 2, खातून जन्नत हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है कि जो शख्स 8 रकात नमाज नफल 8 रकात इकट्ठे एक सलाम के साथ अदा करे और इसका सवाब मुझे पहुंचाए तो मैं इस वक्त तक जन्नत में कदम ना रखूंगी जब तक इस शख्स की बख्शिश ना करवा लूं। नफल पढ़ने का तरीका कुछ इस तरह है। सूरतुल फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने के बाद 11 मरतबा सूरह इखलास कुल हुवल्लाह पढ़े। हर 2 रकात के बाद अत्ताहियात में बैठी और पूरी अत्ताहियात पढ़े और सलाम फेरे बगैर खड़े हो जाएं। इस तरतीब के साथ 8 रकात नमाज नफल मुकम्मल करके सलाम फेरे और इसका सवाब हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को बख्श दे। नंबर 3, हैदर करार हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि जो शख्स 14 रकात नमाज नफल 2-2 या 4-4 करके किसी सूरा की कैद नहीं पढ़े और ये नवाफिल अदा करने के बाद सूरह फातिहा 14 मरतबा, सूरह इखलास 14 मरतबा, सूरह नास 14 मरतबा, 1 मरतबा आयतल कुर्सी और 1 मरतबा आयत लक़द जाकुम रसूला मिन अनफुसकुम पढ़े तो अल्लाह ताला इस नमाज के पढ़ने वाले के नामा अमाल में 20 साल की मकबूल रोज़ा और 20 साल की मकबूल हज का सवाब लिखा जाता है। नंबर 4, ख्वाजा हसन बसरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि जो शख्स 100 रकात नमाज नफल 2-2 या 4-4 करके पढ़े, हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 10 मरतबा पढ़े तो अल्लाह ताला इस बंदे की तरफ 70 मरतबा निगाह करम फरमाएगा। हर निगाह के बदले इसकी 70 हाजतें पूरी फरमाएगा। अदना तरीन इसकी हाजत इसकी मगफिरत है। इस नमाज को सलातुल खैर कहते हैं। नंबर 5, 8 रकात नमाज नफल हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरतुल कद्र, अन्ना अज़लना 1 दफ़ा और सूरह इखलास 25 मरतबा पढ़े। 2-2 रकात करके पढ़े। ये नवाफिल पढ़ने से खसूसी रहमतों और बरकतों का नस्वल होगा। शब बरात की खसूसी वज़ाइफ। जो शख्स आज की शब मुबारका में कुरान पाक के दिल यानी सूरह यासीन पढ़ेगा, इसकी रिस्क में बरकत होगी, उम्र में इजाफा होगा और नागहानी आफतों से महफूज रहेगा। इस शब मुबारका में सूरह रेहान पारा 25 की जो शख्स 7 मरतबा तिलावत करेगा, अल्लाह ताला अपने फजलो करम से इस शख्स के 70 हाजात दुनियावी और 70 हाजात आखिर भी पूरी फरमाएगा। इस शब बेरी के दरख्त के 7 पत्तों को पानी में जोश देकर नहाने से तमाम जादू टूने और बुरे असरात से महफूज रहेगा। अमन व अमान और जानो माल की हिफाजत के लिए सूरतुल बकरा की आखिरी रुकू की आयत अमन रसूल से लेकर अलियुल कुमुल काफिरीन तक पढ़ना निहायती बासे बरकत और मुस्तहसिन है। जो कोई 15वीं शबान को रोज़ा रखेगा, दोज़ख की आग उसको ना छुएगी। रब्बुल इज़्ज़त से दिली दुआ है कि वो हमें शब मुबारका के फ्यूज़ व बरक़ात से सही मानों में सरफराज होने की तौफीक अता फरमाए। इस रात के नवाफिल, इस नवाफिल से ना सिर्फ खुद फ़ायदा उठाएं बल्कि दूसरों को भी भेजना है। जी
شب برات سے پہلے انشاءاللہ اللہ پاک بہت اجر دے گا جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ نوافل کے طریقہ کار درج ذیل ہیں۔ شبان المعظم شب برات کے نوافل: مغرب کے بعد 6 نوافل، مغرب کے فرض و سنت کے بعد 6 خصوصی نوافل ادا کرنا معمولات اولیاء کرام رحمت اللہ علیہ سے ہے، جن کی ادائیگی 2 رکعت کر کے کرنی ہے۔ پہلی 2 رکعتیں شروع کرنے سے قبل یہ دعا کریں: یا اللہ عز و جل ان 2 رکعتوں کی برکت سے مجھے درازی عمر بخیر عطا فرما۔ دوسری رکعت شروع کرنے سے قبل یہ دعا کریں: یا اللہ عز و جل ان 2 رکعتوں کی برکت سے بلاؤں سے میری حفاظت فرما۔ تیسری 2 رکعتیں شروع کرنے سے قبل یہ دعا کریں: یا اللہ عز و جل ان 2 رکعتوں کی برکت سے مجھے اپنا محتاج رکھ اور غیروں کی محتاجی سے بچا۔ ہر 2 رکعت کے بعد 21 مرتبہ سورۃ الاخلاص، قل هو اللہ شریف یا سورۃ الیاسین پڑھیں، یا دونوں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جنت لے لو: خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، جو شخص اس رات میں 8 رکعت نفل ایک ہی نیت کے ساتھ پڑھے، آخر میں سلام اور ہر رکعت میں 11 بار سورۃ الاخلاص، قل هو اللہ شریف پڑھے اور ان نفلوں کا ثواب خاتون جنت رضی اللہ عنہا کو بخش دے، تو آپ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، میں جنت میں پاؤں نہیں رکھوں گی جب تک پڑھنے والے کی بخشش نہ کرا لوں۔ 50 برس کے گناہ معاف۔ فرمان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو شخص اس مبارک رات کو 4 رکعت نماز نفل اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورۃ الاخلاص، قل هو اللہ شریف 10 بار پڑھے اور دن کو روزہ رکھے، تو اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کے 50 برس کے گناہ معاف فرمائے گا۔ حج اور عمرے کا ثواب: جو اس رات کو یا اس مہینے کی ہر جمعرات میں 4 رکعت نفل پڑھے، ہر رکعت میں 30 بار سورۃ الاخلاص، قل هو اللہ شریف پڑھے، اس کو حج اور عمرے کا ثواب ملے گا۔ بخشش کا پروانہ: جو کوئی 8 رکعت نفل اس طرح پڑھے کہ سورۃ الفاتحہ کے بعد 1 بار سورۃ القدر اور 25 بار سورۃ الاخلاص، تو اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرما دیتا ہے۔ عذاب قبر سے نجات: 15ویں شب کو 8 رکعت نماز 2 سلام سے پڑھے، ہر رکعت میں سورۃ الاخلاص 10 بار پڑھنی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس نماز کے پڑھنے والے کے لیے بے شمار فرشتے مقرر کرے گا، جس سے عذاب قبر سے نجات اور داخل بہشت ہونے کی خوشخبری دیں گی۔ ہر دعا کی قبولیت: 15ویں شب 14 رکعت نماز 7 سلام سے پڑھے، اور ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الکافرون 1 بار، سورۃ الاخلاص 1 بار، سورۃ الفلق 1 بار، سورۃ الناس 1 بار پڑھنی ہے۔ بعد سلام کے آیت الکرسی 1 بار، پھر سورۃ التوبہ کی آخری آیات لقد جاکم رسول تعظیم تک 1 بار پڑھیں۔ دعا خواہ دنیاوی ہو یا دینی قبول ہوگی۔ یہ نماز بہت افضل ہے۔ فراوانی رزق: شبان کی 15ویں شب 2 رکعت نفل پڑھی، ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد آیت الکرسی 1 بار، سورۃ الاخلاص 15 بار، بعد سلام کی درود شریف 100 بار پڑھیں۔ ترقی رزق کی دعا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس نماز کے باعث رزق میں ترقی ہوگی۔ صلاۃ التسبیح پڑھنے کا طریقہ: اس رات کی خاص عبادت ہے جس کی بہت فضیلت ہے۔ اس کے پڑھنے کا طریقہ درج ذیل ہے۔ 4 رکعت نماز نفل، صلاۃ التسبیح کی نیت کی جائے، ہر رکعت میں 75 بار تسبیح پڑھی جائے۔ تسبیح پڑھنے کی ترتیب یوں ہے: پہلی رکعت میں ثنا سبحانک اللہ کے بعد 15 بار، رکوع سے پہلے 10 بار، رکوع میں 10 بار، رکوع کے بعد کھڑے ہو کر 10 بار، سجدے میں 10 بار، سجدے کے درمیان بیٹھ کر 10 بار، دوسرے سجدے میں 10 بار،
مکمل 75 ہو گئی۔ اس طرح 4 رکعتیں مکمل کریں۔ یاد رکھیں 4 رکعتیں اکٹھی پڑھنی ہیں۔ پہلی 2 رکعت کے بعد اتحیات مکمل سلام پھیرنے تک پڑھنی ہے، لیکن سلام نہیں پھیرنا اور کھڑے ہو کر پہلی رکعت کی طرح ہی پڑھنی ہے، یعنی کہ شروع میں سبحانک اللہ بھی پڑھنا ہے۔ تسبیح یہ ہے سبحانک اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اگر اس میں ان الفاظ کا اضافہ کر دیا جائے تو ثواب زیادہ ملے گا۔ ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یعنی کہ یہ تسبیح تیسرا کلمہ ہے۔ صلاۃ التسبیح اس رات کی خاص عبادت ہے، نیز اس رات میں جو دعا مانگی جائے قبول ہوگی۔ سال بھر جادو سے محفوظ۔ شبان الموزم کی رات بیری کے درخت کے 7 پتے پانی میں جوش دے کر حسب ضرورت سادہ پانی ملا کر غسل کریں۔ انشاءاللہ عز و جل سال بھر جادو سے محفوظ رہیں گے۔ 40 سال کے گناہ معاف۔ شبان الموسم کے غروب آفتاب کے وقت 40 بار لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھنے والے کے 40 سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ السلام علیکم۔ پوری امت اور پیج ایڈمنز کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔ شب برات کے مسنون وظائف و اعمال، اس رات عبادت کرنے کا مسنون طریقہ جو اولیاء ائمہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارکہ سنتوں سے اخذ کیا درج ذیل ہے۔ نمبر 1، اس رات کے معاملات کی ابتدا تلاوت قرآن پاک سے کی جائے اور سورہ یاسین کی کم از کم 3 مرتبہ تلاوت کی جائے۔ سورۃ الدخان کی 3 مرتبہ تلاوت کی جائے۔ بزرگوں میں سے کئی نے یہ بھی فرمایا اگر کوئی پوری سورت کی تلاوت نہ کر سکے تو پہلی 8 آیات کی 30 مرتبہ تلاوت کرے، 2 کم از کم 100 مرتبہ، اگر وقت زیادہ ہو تو 1000 مرتبہ دعائے حضرت یونس رضی اللہ عنہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ دعا اس رات کے لیے بڑی مجرب ہے۔ نمبر 3، کم از کم 1 تسبیح استغفار۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ نمبر 4، کم از کم 1 تسبیح درود پاک۔ نمبر 5، اس رات صلاۃ التسبیح کا ضرور اہتمام کریں۔ نمبر 6، کم از کم 8 نوافل قیام اللیل کی نیت سے پڑھیں۔ نمبر 7، محفل نعت اور بعد ازاں حلقہ ذکر کا انعقاد۔ نمبر 8، درج ذیل دعائے محمدی ہے، کثرت کے ساتھ کریں۔ نوافل اور صلاۃ التسبیح کے بعد دعا کریں۔ یہ دعا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو تلقین فرمائی تھی۔ اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا۔ جن احباب کو یاد ہو سکے وہ پوری دعا درج بالا الفاظ کے بعد اس طرح کریں: اللہم انی اسألوک عفو والعافیات والموافات الدائمات فی الدین والدنیا والآخرہ۔